बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं काजी हसनैन अराई और आप देख रहे हैं अपना ऑनलाइन कुरान ऑनलाइन कोर्सेज एकेडमी के अंदर वीडियो एडिटिंग कोर्सेज का तरीका। सॉरी, मैं काजी हसनैन अराई मैं वो चैनल के हवाले से गुफ्तगू हो गई। मैं काजी हसनैन अराई काजी ऑनलाइन कोर्सेज एकेडमी में आज वीडियो एडिटिंग कोर्स का हमारा 10वां दिन है। ठीक है जी, 10वें दिन के अंदर हमने आज 9वां दिन जहाँ पे मुकम्मल किया था, 10वां दिन भी वहाँ से स्टार्ट करेंगे, शुरू करेंगे। कौन सा सॉफ्टवेयर हम बड़ा सीख रहे हैं। काइन मास्टर हमने सीख लिया, हम सीखेंगे कैप कट। तो कैप कट के अंदर हमने एडिट सीखा था। एडिट पे क्लिक करके हमने दो ऑप्शन सीखे थे। पहला ऑप्शन हमने सीखा था सिपलेट का, दूसरा स्पीड का। तो अब जो हम ऑप्शन आगे सीखेंगे ये है जी वॉल्यूम का। वॉल्यूम के अंदर आप समझ सकते हैं कि ये जो हमारी वीडियो सेलेक्ट है इसके वॉल्यूम की बात कर रहे हैं। तो वॉल्यूम के अंदर हम सीखेंगे कि वॉल्यूम अगर हम नॉर्मल रखेंगे तो यहाँ अगर हम यहाँ पे करेंगे तो वीडियो की आवाज़ बहुत कम आ जाएगी। अगर हम यहाँ पे इस खाने को लेके जाएंगे तो हमारी जो वीडियो है वो बहुत तेज़ हो जाएगी, अपना ऊंची हो जाएगी। इस तरफ जो है एक मिनट, इस तरफ इसको लेके जाएंगे। अगर इस तरफ लेके जाएंगे तो वीडियो क्या हो जाएगी, वीडियो हो जाएगी आहिस्ता आवाज़ में। तो ये वीडियो यहाँ पे सॉरी, यहाँ पे कम और ज़्यादा उस वक़्त करते हैं जब हमें जब हमें मसला बनता है। हम कोई कहीं किसी वीडियो पे बैकग्राउंड म्यूज़िक लगाते हैं या बैकग्राउंड नात वगैरह आहिस्ता आवाज़ में लगाते हैं और हम चाहते हैं कि यार ये जो हम लगा रहे हैं ये बैकग्राउंड म्यूज़िक लगाया तो हमने आहिस्ता है, लेकिन वीडियो की आवाज़ बहुत आहिस्ता आ रही है। तो फिर हम करेंगे इसको इस तरफ कर देंगे, इस तरफ वीडियो तेज़ हो जाएगी। ये देखें, ठीक है जी। अगर हम कहते हैं म्यूज़िक वगैरह लगा के या नात लगा के अगर हम जो है वो इसको इस निशान को यहाँ पे इस तरफ कर जाएंगे तो वीडियो की आवाज़ आहिस्ता और म्यूज़िक की या नात की आवाज़ जो हम वैसे बैकग्राउंड म्यूज़िक इस्तेमाल करते हैं उसकी ज़्यादा आने लग पड़ेगी। अगर हम इस दायरे को इस तरफ लेके जाएंगे तो वीडियो की आवाज़ बढ़ जाएगी, 100% हो जाएगी, और सॉरी 1000% हो जाएगी। तो फिर क्या होगा जी, फिर म्यूज़िक की आवाज़ ऑटोमेटिकली आहिस्ता होगी जब चूँकि इसकी आवाज़ ज़्यादा होगी। तो ये वॉल्यूम के मुताल्लिक था। हमने जी एडिट ऑप्शन को ये देखें क्लिक किया, क्लिक करने के बाद सिपलेट आया, स्पीड आया, वॉल्यूम आया, ये तीनों हमने सीख लिए हैं। ठीक है जी, आगे हम हमारा जो सीखने वाला है वो दोस्तों है जी एनिमेशन का। एनिमेशन का मतलब होता है कि वीडियो के ऊपर कोई घूमता हुआ स्टार लग जाए, कोई इस तरह मतलब कोई चीज़ है वो लग जाए, दिल वगैरह जगमगा रहा हो, ऐसी चीज़ें मतलब लग जाती हैं। तो वो हम एनिमेशन पे क्लिक करते हैं। क्या करते हैं एनिमेशन पे, ये एनिमेशन पे हमने क्लिक किया जी। तो इन एनिमेशन और अपना एनिमेशन के अंदर क्या चीज़ होती है कि कोई चीज़ अगर हम लगाते हैं या कोई चीज़ हम लिखते हैं, इन एनिमेशन, आउट एनिमेशन और कॉम्बो, ये तीन ऑप्शंस नीचे आ रहे हैं जनाब। मैं आपको मार्क करके इन एनिमेशन, इसका मतलब है कि जो हमने यहाँ पे लगाना है, ऊपर पट्टी लगानी है या लोगो, वो मैं आपको लगा कर भी दिखाऊंगा। मतलब काजी हसनैन अराई मेरा नाम है तो काजी हसनैन लिखेंगे। तो जब लिखना है, अगर 2 सेकंड 10 सेकंड की वीडियो है तो हम चाहते हैं 2 सेकंड पे हमारा नाम काजी हसनैन अराई ऊपर लिखा हुआ है और ये 5 सेकंड तक चले तो वो चल पड़ेगा। लेकिन उसका तरीकाकार क्या है कि जब वो आएगा तो इन एनिमेशन में किस तरह नज़र आए। इन एनिमेशन का मतलब जो मैंने सेलेक्ट की है नीचे फाइल, ये इन का मतलब होता है इन, जब इन हो, आप कहते हैं ना ग्राउंड में खिलाड़ी इन हो गया, दाखिल हो गया। तो जब हम दाखिल करेंगे वीडियो के ऊपर कोई चीज़ यानी शुरू से लिखी जाएगी आएगी, तो हमें क्या करना है, ठीक है जी। तो हमने करना है जी इस पे इन पे कि जब वीडियो में कोई चीज़ नई आए तो हमने क्या करना है जी। मैं आपको बल्कि यहाँ पे कुछ अपना ना लिख के दिखाता हूँ सबसे पहले। ठीक है जी, यहाँ पे मैं कुछ लिख लेता हूँ, बल्कि सॉरी मैं यहाँ ये लिखता नहीं हूँ, मैं ओवरले पे जाता हूँ, ऐड पे जाता हूँ, कोई फ़ोटो ले लेता हूँ। ठीक है जी,
एक मिनट, मैं ये मौलाना फजल रहमान साहब का फ़ोटो ले लेता हूँ जी। ठीक है जी, इसको एक दफ़ा मैंने आपको ये देखें, मैंने मौलाना फजल रहमान साहब का जो है वो फ़ोटो ले लिया है। मौलाना रहमान साहब भी वीडियो में है, तो यहाँ पे मैंने लगा दिया है। अब ये मैं वीडियो चलाने लगा हूँ। ये देखें, मौलाना फजल रहमान साहब आ रहे हैं ना, लेकिन इनके आने का तस्वीर के ऊपर ये जो मैंने ये तस्वीर लगाई है, ये सादा ही आ रहे हैं। ये देखें ना, ये देखें। तो अगर मैं इसको एडिट पे लेके जाता हूँ और हमारा जो ऑप्शन इन एनिमेशन है, एनिमेशन पे लेके जाता हूँ, तो इन एनिमेशन आउट, इनका मैं ना जब ये फ़ोटो वीडियो के ऊपर आए, ज़ाहिर होना शुरू हो, तो किस तरह हो, ये हम नीचे देखते हैं सेलेक्ट करके। ये देखें नीचे वो हमें दिखा भी रहे हैं कि किस तरह फ़ोटो आए। ये देखें, इस पर क्लिक करते हैं जी। ये देखें, अब मैं वीडियो चलाने लगा हूँ और मौलाना फजल रहमान साहब की जो फ़ोटो है हमने इन एनिमेशन के ज़रिए यहाँ पे लगाई है। इन एनिमेशन का मतलब मैंने आपको तसल्ली से भाई और दोस्तों बताया है कि हमने जो वीडियो लगाई है उसका इन एनिमेशन का मतलब ये है कि जब वीडियो के ऊपर कोई फ़ोटो लगाएं, कोई दिल लगाएं, कुछ लिखें, कुछ भी लगाएं, तो इन होते हुए, दाखिल होते हुए वीडियो के ऊपर वो किस तरह नज़र आए, तो चले देखते हैं। वेरी नाइस। और अब जो है वो हमने सेलेक्ट कर लिया, इन एनिमेशन पे चले गए। सेकंड वाला आता है आउट एनिमेशन, मैं आपको दिखा देता हूँ एक दफ़ा। ये देखें, ये वाला आउट। तो जब ये मौलाना फजल रहमान की तस्वीर इस यहाँ पे ख़त्म हो, ये जो नीचे फाइल लगाई है इसने, इसका वक़्त लगाया है कि ये पहले सेकंड से लेके 3 सेकंड, ये 4 सेकंड तक ये देखें यहाँ पे चलेगी। ठीक है जी। तो ये किस तरह हमारी जो है वो ज़ाहिर हो। आउट पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे आउट पे क्लिक किया तो नीचे सारे ये फीचर्स खुल गए। किस तरह ये आउट होगी, ये देखें, नीचे आप देख सकते हैं वीडियो में। ठीक है जी। तो ये अगर हम इस पे ये देखें, वीडियो के ऊपर जो मौलाना फजल रहमान साहब की तस्वीर आएगी तो ये किस तरह आएगी, जाएगी तो किस तरह जाएगी, अब हम सेलेक्ट करते हैं। ठीक है जी। तो ये तरीका था हमारा एडिट करने का। ठीक है जी, ये सारा भाई और दोस्तों हमारा तरीक़ाकार है। अच्छा, तो अब हमने क्या करना है जी, एडिट पे गए, सिपलेट पे गए, स्पीड सीख ली, वॉल्यूम सीख लिया। इन एनिमेशन का सॉरी एनिमेशन का भी मैंने आपको इस एनिमेशन का भी आपको मैं सिखा देता हूँ कि इस इन एनिमेशन का मतलब क्या है। मैंने सॉरी सिखा दिया है कि इसके अंदर 2 ऑप्शन आते हैं, इन एनिमेशन, आउट एनिमेशन। इनका माना जब कोई वीडियो के ऊपर फ़ोटो लगाएं, कोई लिखा हुआ नाम हो, काजी स्नैन हो, कोई स्टिकर लगाएं, किसी किस्म की भी कोई चीज़ हो, तो ये किस तरह आती हुई, इन होती हुई किस तरह नज़र आए, आउट होती हुई, आउट का मतलब रिमूव होती हुई, निकलती हुई, वीडियो से ख़त्म होती हुई किस तरह शो हो। तो ये भी मैंने आपको जो है वो अपना तसल्ली से सिखा दिया है। तो अब हम आगे आगाज़ करते हैं डिलीट का। तो कोई चीज़ भी है, तो यहाँ पे कोई भी चीज़ है तो उसको जो हम सेलेक्ट करेंगे या ऊपर सेलेक्ट होगी, तो वो यहाँ पे जो नीचे ऑप्शन आ रहा है, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे अगर कोई चीज़ सेलेक्ट होगी तो डिलीट का ऑप्शन तब आता है, तो फिर आपने डिलीट करनी है तो वो चीज़ डिलीट हो जाती है। ठीक है जी। तो मैं आपको करके दिखाता हूँ। ये मैंने ऊपर सेलेक्ट की, डिलीट का ऑप्शन आया, तो मैंने ये देखें यहाँ पे मैं आपको फिर दिखा देता हूँ डिलीट का ऑप्शन। ये इतनी फ़ाइल जो है ये डिलीट हो जाएगी मेरे एक क्लिक पे। डिलीट आप समझते हैं, डिलीट हो गई। ठीक है जी। अब हमारे पास वीडियो 28 सेकंड की है, तो अब हम जो है वो क्या करने वाले हैं, एडिट पे जाते हैं। एडिट पे जाने के बाद हमने क्या सीख लिया, सिपलेट सीख लिया जी, स्पीड सीख लिया जी, वॉल्यूम सीख लिया, एनिमेशन सीख लिया, डिलीट ऑप्शन सीख लिया। आगे आता है ये रिमूव बैकग्राउंड। वीडियो के पीछे जो बैकग्राउंड है इसको रिमूव करने का तरीका। बहुत सारी वीडियोस के बैकग्राउंड रिमूव हो भी जाते हैं, बहुत सारी के नहीं भी होते हैं। तो चलो हम कोशिश करते हैं रिमूव बैकग्राउंड करने की। तो जब हम रिमूव बैकग्राउंड की बात करते हैं तो ये देखें ऊपर हमने अभी क्लिक ही किया था, अभी हम क्लिक करेंगे
یہ دیکھیں کہ اس ریموو بیک گراؤنڈ پہ کلک کریں گے اور یہاں پہ بیک گراؤنڈ ختم ہونا شروع ہو جائے گا. تو بیک گراؤنڈ پہ کلک کیا تو یہ دیکھیں شروع ہو گیا. اور یہاں پہ جو ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ریموو بیک گراؤنڈ ہو رہا ہے 1%, 2%, 3%, 4%. تو جب ہم اس طرح ویڈیو کو چلائیں گے یہ دیکھیں بیک گراؤنڈ بالکل جو ہے وہ اپنا یہ دیکھیں آخر تک ختم ہو رہا ہے. ابھی 12% ہوا ہے. تو میں اس کو میرے پاس ایم بی کم ہے تو میں اس کو جو ہے وہ یہاں پہ روک دیتا ہوں. آپ طریقہ تو سمجھ ہی گئے ہوں گے. ٹھیک ہے جی. تو ریموو بیک گراؤنڈ بھی ہو گیا. ہم نے کیا سیکھ لیا؟ سپلٹ سیکھ لیا, سپیڈ سیکھ لیا, والیوم سیکھ لیا, اینیمیشن سیکھ لیا, ڈیلیٹ سیکھ لیا, ریموو بیک گراؤنڈ سیکھ لیا. آگے آتا ہے سٹائل کا. ویڈیو کے اندر آپ سٹائل جس طرح کا مرضی لگا لیں, لیکن میں نے تو کبھی استعمال نہیں کیا, لیکن میں آپ کو کلک کر کے دکھا دیتا ہوں کہ آپ کس طرح کا ویڈیو سٹائل لگا سکتے ہیں. تو یہ دیکھیں نیچے یہ یہاں پہ شو ہو رہا ہے ویڈیو کا سٹائل. آپ یہاں سے کوئی بھی ایک سٹائل کلک کر کے یہاں پہ اپنا اس کو لگا سکتے ہیں, الاؤ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو یہاں پہ میں تو کوئی نہیں لگا رہا. تو سٹائل یہ اتنا مطلب یہ خاص چیز بھی نہیں ہے کہ اس کو جو ہے مطلب لازمی سیکھا جائے. ٹھیک ہے جی. آگے آ جاتا ہے یہ کیا لکھا ہے, ایکسٹریکٹ ویڈیو آڈیو. ایکسٹریکٹ کا مطلب ہوتا ہے اگر میں آپ کو مطلب سادہ لفظوں میں اردو میں سمجھانا چاہوں تو کسی چیز کا جسم بدلنا, کسی چیز کا اپنا اس کی حالت اور شکل اور اس کی جو اپنا ہوتی ہے نام بدلنا. اب ایکسٹریکٹ ویڈیو کا آڈیو کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اندر ویڈیو چھپی ہوئی ہے, اس ویڈیو کے اندر آڈیو چھپی ہوئی ہے. اب جب ہم ایکسٹریکٹ آڈیو پہ کلک کریں گے یہاں پہ یہ جو نیچے میں دکھا رہا ہوں تو یہ اس ویڈیو کے نیچے آڈیو شو ہونا شروع ہو جائے گی. چلو ہم کوشش کرتے ہیں. یہ دیکھیں میں نے کلک کیا تو اب جو ہماری ویڈیو ایڈٹ پہ ہے اس کی آڈیو علیحدہ ہو جائے گی. اگر آپ کو میں دکھا سکوں تو جناب والا یہ دیکھیں ہماری ویڈیو آڈیو علیحدہ ہو چکی ہے. علیحدہ ہونے کے بعد بھی آگے آڈیو کے 4 آپشنز آتے ہیں. پہلا آتا ہے جی یہ دیکھیں ساؤنڈز کا. یہاں سے آپ آن لائن ساؤنڈ لگا سکتے ہیں ویڈیو کے اندر. ایفیکٹ آن لائن ایفیکٹ لگا سکتے ہیں. ایکسٹریکٹڈ جو ہماری ویڈیو ہے اور وائس ریکارڈر, یہاں پہ آپ وائس ریکارڈ کر سکتے ہیں. وائس ریکارڈر سے شروع کرتے ہیں. کلک کیا تو یہاں پہ آپ جو بٹن آ رہا ہے اس بٹن کو آپ اگر دبائے رکھیں گے اور بولی جائیں گے, ساتھ بولتے جائیں گے تو ہماری ویڈیو کے اندر آڈیو کے ساتھ وہ آپ کی آواز بھی آئے گی. جس طرح میں کہوں قاضی حسین کا چینل ابھرتا پنجاب سبسکرائب کریں جی, لائک کریں, شیئر کریں, تو وہ ساتھ آئے گا. کیونکہ میں یہاں پہ ریکارڈ نہیں کر سکتا, میری اسکرین ریکارڈر آن ہے, ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں. تو اس کو بیک آتے ہیں اور ایفیکٹ پہ کافی سارے ایفیکٹ آ جاتے ہیں. یہ دیکھیں کافی سارے آ گئے ہیں. نیچے شو اس لیے نہیں ہو رہے کہ فیورٹ کوئی نہیں ہے. آگے آپ دیکھیں یہ سارے آ رہے ہیں. یہ دیکھیں سارے. اگر فائٹ کے ہم کریں تو فائٹ کے کس طرح آئیں گے, فائٹ پہ کلک کیا تو یہ سارے یہ دیکھیں ایفیکٹ کے اندر ساؤنڈ ہوتے ہیں, کیونکہ یہ ساؤنڈ کے حوالے سے سیٹنگ میں آپ کو دکھا رہا ہوں. یہاں پہ آپ نے کلک کرنا ہے جو بھی ساؤنڈ لگانا ہے. ٹھیک ہے جی. یہاں پہ اس کو ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے. ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں جی. یہ دیکھیں 2 نقطے گھوم رہے ہیں. یہ جو پنچ ہے وہ پنچ لگ گیا ہے. یہ دیکھیں نیچے یہ والا, اس کو میں ڈیلیٹ کرتا ہوں. کہاں گیا ڈیلیٹ آپشن؟ اس کے بعد آ گیا ساؤنڈ جی. تو ساؤنڈ کے اندر آپ آن لائن چیزوں کا ساؤنڈ لے سکتے ہیں, کوئی بھی لینا چاہیں تو, نہ بھی لیں تو نہ لیں. سائن ان ود ٹک ٹاک, اگر آپ ٹک ٹاک کا ساؤنڈ استعمال ویڈیو میں کرنا چاہتے ہیں تو یہاں پہ سائن کریں, اپنا اکاؤنٹ لاگ ان کریں. لاگ ان کر کے آپ اپنا اس میں چلے جائیں ویڈیو کے اندر. تو اس ٹک ٹاک کی ویڈیو کے اندر وہاں سے آپ بیک گراؤنڈ میوزک لیں اور یہاں پہ اپنی آگے ویڈیو پہ ایڈجسٹ کر سکتے ہیں.
ٹھیک ہے جی، تو میں بیک آتا ہوں. ہم نے آج کیا چیز پڑھی ہے جی؟ ہم نے پڑھی ہے جی، سوری میں ایک دفعہ پھر بیک آتا ہوں فل. ہاں، تو یہاں پہ ایرر پہ آئے، سپلٹ ہمارا ہو گیا جی. تو سپیڈ بھی ہو گیا، والیوم بھی ہو گیا. اینیمیشن کا آپ کو میں نے بتا دیا ہے. ان اینیمیشن جب کوئی فوٹو اوپر لگائیں تو ہماری جو ان اینیمیشن ہے وہ کس طرح ہماری فوٹو شو ہو آتے ہوئے، یا ویڈیو کے اوپر ویڈیو کو لگائیں تو یہاں پہ ٹھیک ہے جی، اوپر یہاں پہ یہ جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں. اس کے بعد آؤٹ پہ یہ ہے کہ جب ہم آپ کو فوٹو لگائے، میں نے مولانا فضل الرحمان صاحب کا فوٹو آپ کو لگا کے دکھایا ہے کہ جب فوٹو لگ جائے، اس کے بعد جب ختم ہو تو وہاں پہ فوٹو ختم ہوتے ہوئے کس طرح کا نظر آئے. اچھا، اس کے بعد میں نے آپ کو بتایا ڈیلیٹ کا آپشن، ریموو بیک گراؤنڈ، جو ہم نے یہ اس طرح ریموو بیک گراؤنڈ بلیک ہو جائے گا سارا، اس کے پیچھے آپ بیک گراؤنڈ پھر لگا سکتے ہیں. اس کے بعد سٹائل کا میں نے آپ کو کہا کم استعمال ہوتا ہے. ایکسٹریکٹ آڈیو کا مطلب ہے کہ ہماری ویڈیو کے اندر ہی جو آڈیو ہے اس کی وہ علیحدہ ہو جاتی ہے، اس کی پھر ہم ایڈیٹنگ علیحدہ کر سکتے ہیں. اس کے اندر کچھ کاٹنا ہو، اس کو بڑھانا چڑھانا ہو، وہ ہم جس طرح مرضی ہے. نیچے آپشن آ جاتے ہیں وائس ریکارڈر کا. جب ہم ایکسٹریکٹ ویڈیو کریں گے تو ایکسٹریکٹ آڈیو کریں گے تو ویڈیو آ جائے گا. جب یہ بھائیو دوستو ویڈیو آ جائے گا تو ویڈیو کے اندر کیا ہوگا جی، سوری میں بیک آتا ہوں، میں سمجھا نہیں پایا، یا میرا خیال مجھے شک ہے کہ آپ سمجھ نہیں پائے. کہاں گیا؟ ایڈٹ پہ گئے. ایڈٹ پہ جانے کے بعد ہمارا جو ایڈٹ پہ جانے کے بعد ہم نے جہاں ہے جناب ایکسٹریکٹ آڈیو، یہ والی اس پہ کلک کریں گے تو کافی سارے آپشن کھل جاتے ہیں، اور ویڈیو کی آڈیو بھی اس ویڈیو کی علیحدہ ہو جاتی ہے. یہ دیکھیں آگے آپشن نیچے کھل گئے ہیں ساؤنڈز کے. ساؤنڈ آپ آن لائن لے سکتے ہیں اور ویڈیو کے اندر لگا سکتے ہیں. ایفیکٹس آن لائن ایفیکٹ اوئی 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 اوئی، اس طرح کے جو اپنا ایفیکٹ ہوتے ہیں وہ آپ لگا سکتے ہیں. ویڈیو کے اندر کوئی ہنسا آ رہا ہے تو ہنسی والی ویڈیو ہے تو جہاں پہ ہنسنا ہے، آپ سوچ رہے ہیں کہ بندہ یہاں پہ ہنسے، تو یہاں پہ ایفیکٹ پہ آ کے آپ نے ایکسٹریکٹ ویڈیو، سب سے پہلے ایڈٹ پہ آنا ہے. ایڈٹ پہ آ کے آپ نے ایکسٹریکٹ ویڈیو آڈیو پہ آنا ہے. ایکسٹریکٹ آڈیو پہ آ کے یہاں پہ کلک کریں گے تو یہ آڈیو علیحدہ ہو جائے گی، اور ہمارے جو نیچے آپشن کھل جاتے ہیں ایفیکٹ کا، ایفیکٹ پہ ہم نے کلک کر کے جو ہے اپنا ویڈیو لگا دینی ہے، اپنا ساؤنڈ لگا دینا ہے. اس کے بعد وائس ریکارڈر اگر آپ ریکارڈ کرنا چاہتے ہیں تو آپ ریکارڈ بھی آسانی سے کر سکتے ہیں. تو آج کی ویڈیو ہماری 18 منٹ کی ہو چکی ہے. آج کی ویڈیو کے اندر ہم نے کیا پڑھا ہے؟ ایڈٹ پہ آ کے آڈیو، ایڈٹ پہ ایک منٹ میں ہم نے پڑھا کیا ہے. ہم ایڈٹ پہ گئے، ہم نے سپیڈ پڑھ لی، سپلٹ پڑھ لیا، سپیڈ پڑھ لی، والیوم، اینیمیشن، ڈیلیٹ، ریموو بیک گراؤنڈ، سٹائل تک پڑھ لیا. اس کے بعد ہم نے جو ہے وہ اپنا ریموو بیک گراؤنڈ پڑھ لیا، سٹائل پڑھ لیا، اور اپنا جو ہے وہ ایکسٹریکٹ آڈیو بھی پڑھ لیا. ٹھیک ہے جی، آگے آپ آپشن جو آتے ہیں وہ ہم انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں سیکھتے ہیں جی. یہ 10ویں دن کی ہماری ویڈیو تھی، ویڈیو ایڈیٹنگ کورس کی قاضی آن لائن کورسز اکیڈمی میں. آپ کو خوش آمدید. ملتے ہیں 11ویں دن کی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.